धुंध में ये कौन सी मखलूक, किसके जन्नात और कौन से मौकिलात थे जिन्होंने 20 पोलिंग स्टेशंस पर 90% वोट डाल दिए। ये सिर्फ वोट चोर नहीं बल्कि वारदातिये हैं। इन वोट चोरों को अब दफन करने की बारी आ गई है। बदतरीन रियासती दहशतगर्दी के बावजूद PTI बुरी तरह हार गई। ज़िमनी इंतखाब में अवाम ने जमहूरियत की जंग लड़ी और वोट को इज्जत दी। डस्का में तहरीक इंसाफ का उम्मीदवार अपने ही गांव में 300 वोटों से हार गया। पता होता 2 नाहक जाने ले लेंगे तो ये सीट वैसे ही सदके के तौर पर दे देते। नून लीग ने हमेशा पैसे और गुंडागर्दी की सियासत की। इन्होंने कत्ल गारत गिरी के लिए राना सनाउल्लाह और जावेद लतीफ को डस्का इलेक्शन में भेजा। वफाकी वजीर इत्तलाआत शिबली फराज का जवाबी वार, कहा नवाज शरीफ के बयानिए को शिकस्त हो रही है। धौंस और धमकी की सियासत का खात्मा होने वाला है। फवाद चौधरी बोले, ये नहीं हो सकता, जहां आप कामयाब हो वहां इलेक्शन शफाफ, जहां शिकस्त हो वहां धांधली का इल्जाम। मीठा मीठा हप हप, कड़वा कड़वा थू थू नहीं चलेगा। हसरत है मरियम साहिबा कभी सच भी बोले। वजारत साइंस ने इलेक्ट्रॉनिक वोट की तैयारी कर ली है। फिरदौस आशिकावान कहती हैं, मरियम नवाज ने आज कातिल को स्टेज पर खड़ा करके शाबाश दी। मरियम नवाज ने लवाहिकीन के जख्मों पर नमक पाशी की। तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार अली असजद ने कहा, मरियम नवाज अपनी गलतफहमी दूर करें। 1947 से अब तक कभी अपने गांव में नहीं हारे। डस्का में ज़िमनी इंतखाब के दौरान किसने किसको मारा। मरियम नवाज के साथ खड़े मकतूल ज़ीशान के वालिद ने एतराफ़ किया कि उसके भाई ने ज़ीशान के कातिल को निशाना बनाया। ज़ीशान के वालिद ने कहा कि उनका छोटा भाई पोलिंग एजेंट था। मुखालिफिन उसे पीट रहे थे। पोलिंग स्टेशन में मेरा बेटा वोट डाल रहा था। लोगों ने उसे बताया कि आपके चचा को मार रहे हैं। बेटा वहां गया तो मुखालिफिन ने उस पर गोली चला दी। मेरे भाई के पास गाड़ी में पिस्तौल थी। भाई ने फायरिंग करने वाले लड़के को भी मार दिया। PTI रहनुमाओं की मकतूल हामिद के घर आमद, अहले खाना से ताज़ियत का इजहार। 10 लाख रुपए इमदाद और 1 नौकरी देने का ऐलान। फिरदौस आशिकावान कहती हैं, नून लीग के गुल्लू बटों ने माजिद के बच्चे को दुनिया में आने से पहले यतीम कर दिया। मकतूल माजिद के भाई का कहना है, जब वोट डालकर आया तो हम पर हमला कर दिया गया। नून लीग के लोगों ने फायरिंग की जिससे मेरा भाई जान बहक हुआ। वीडियो में मौजूद है, जावेद भट्ट और हमजा भट्ट ने हम भाइयों पर फायरिंग की। तहरीक इंसाफ के रहनुमा उस्मान डार कहते हैं, सानेहा मॉडल टाउन का मास्टरमाइंड राना सनाउल्लाह फिर डस्का में वही करना चाहता था। डस्का पुलिस ने ज़िमनी इलेक्शन के दौरान फायरिंग करने वाला मुलजिम गिरफ्तार कर लिया। दूसरा मुलजिम मफरूर है। मुकदमे में नामजद 2 मुलजिमान ने अबूरी जमानत करवा ली। थर पारकर NA 221 में ज़िमनी इंतखाब, वोटों की गिनती जारी। गैर सरकारी गैर हतमी नताइज आने का सिलसिला जारी। 100 पोलिंग स्टेशंस का नतीजा आ गया। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार अमीर अली 42,563 वोट लेकर आ गए। PTI के निजामुद्दीन दूसरे नंबर पर। एक पोलिंग स्टेशन में आग लगने से पोलिंग का सामान जल गया। रेंजर्स ने 5 अफराद को हिरासत में ले लिया। पुलिस ने वाक़या हादसाती करार दे दिया। PTI उम्मीदवार का पुलिस निगरानी में। सेनेट इंतखाब में कामयाबी के लिए हुकूमत के राब्तों में तेजी। तहरीक इंसाफ के वफ्द की MKM पाकिस्तान के मरकज आमद। इत्तेहादी साथ देते हैं मगर मसाइल हल नहीं होते। MKM पाकिस्तान का शिकवा। मर्दमशुमारी पर तहफ़्फ़ुज़ात से फिर आगाह किया। असद उमर ने कहा, जो भी फैसले हुए जल्द सामने आ जाएंगे। दोनों जमातों ने एक दूसरे पर फिर एतमाद का इजहार किया। फैसल सब्जवारी ने कहा, सिंध हुकूमत के तर्ज अमल में सियासी इंतकाम साफ नजर आता है। सेनेट इलेक्शन का शफाफ माहौल में इनेकाद चाहते हैं, यही हकीकी जमहूरियत है। वजीर खजाना हफीज शेख की GDA रहनुमाओं से मुलाकात के बाद गुफ्तगू। कहा, महंगाई रोकना हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। कोई हुकूमत भी खुशी से IMF के पास नहीं जाती। माली बहरान इस कदर था कि इमरान खान को IMF के पास जाना पड़ा। हुकूमती अखराजात कम करने के लिए सख्त फैसले किए। दीगर ममालिक की निस्बत पाकिस्तान की एक्सपोर्ट बढ़ रही है। GDA का हफीज शेख और फौजिया अरशद की हिमायत का ऐलान। पीर सदरुद्दीन शाह राशिदी ने कहा, हफीज शेख और फौजिया अरशद की कामयाबी के लिए दुआगो हूँ। ज़िमनी इलेक्शन का नतीजा तो सबने देख लिया। हुकूमत के लिए सेनेट के नताइज इससे भी बुरे होंगे।
آصف علی زرداری کی یوسف رضا گیلانی سے گفتگو، کہا اب سلیکٹڈ کے گھبرانے کا وقت آ گیا ہے، پیپلز پارٹی NA 221 میں بھی فتح یاب ہوگی۔ کارکنان کی ہلاکت پر تعزیت کے لیے ڈسکا جانے والی مریم نواز ہنسی مذاق سے باز نہ آئیں۔ عوام سے خطاب میں پارٹی ہو رہی ہے کی نقل کرتے ہوئے کہا، یہ دھند ہے اور یہ ڈسکا ہے اور یہ عمران خان ووٹ چوری کرتے پکڑا گیا ہے۔ جلسے میں پارٹی ترانے بھی بجائے جاتے رہے۔ PSL 6 کا میلہ جاری، ملتان سلطانز نے اسلام آباد یونائٹڈ کو جیت کے لیے 151 رنز کا ہدف دے دیا۔ محمد رضوان کے 71 رنز، ڈیبیو کرنے والے محمد وسیم کی 3 وکٹیں۔ ہدف کے تعاقب میں اسلام آباد کی بیٹنگ جاری۔ اس سے پہلے لاہور قلندرز نے پشاور زلمی کو 4 وکٹ سے شکست دے دی۔ لاہور قلندرز کی پہلی بار PSL کے اپنے پہلے میچ میں کامیابی، پشاور زلمی نے 6 وکٹ کے نقصان پر 140 رنز بنائے۔ لاہور نے مقررہ ہدف 6 وکٹ کے نقصان پر پورا کر لیا۔ محمد حفیظ 33 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ کراچی کنگز کا PSL 6 میں فاتحانہ آغاز، افتتاحی میچ میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 7 وکٹوں سے شکست دی، حریف کو 121 رنز پر ڈھیر کیا۔ کپتان بابر اعظم نے 24 رنز بنائے، 1540 رنز کے ساتھ PSL میں سب سے زیادہ سکور کرنے والے بلے باز بن گئے۔ شائقین بھی کراچی کنگز کی کامیابی پر خوش۔ کراچی میں ڈائریکٹرز کے عہدے پر کام کرنے والے افسران، ڈرائیور، کلرک اور چوکیدار نکلے۔ گریڈ 18 کی پوسٹ پر تعینات عبدالخالق DMC میں ڈرائیور، زاہد اقبال صدر ٹاؤن میں کلرک اور سنجیدہ خاتون گریڈ 1 کی ملازمہ نکلیں۔ سپریم کورٹ کے حکم پر محکمہ بلدیات سندھ کا 32 افسران کو متعلقہ محکمے رپورٹ کرنے کی ہدایت، بعض سفارشی افسران تاحال عہدوں پر برقرار۔ کراچی کے جناح ہسپتال میں جڑواں بچوں میں سے ایک کے لاپتہ ہونے کا واقعہ، SSP ساؤتھ نے تحقیقات کے لیے ٹیم تشکیل دے دی۔ پولیس ٹیم کورنگی اور جناح ہسپتال کے ڈاکٹرز کے بیانات بھی لے گی۔ SSP ساؤتھ کا کہنا ہے تحقیقات کریں گے، بچہ ایک پیدا ہوا تھا یا جڑواں تھے۔ تفتیش کے دوران ایک بچہ غائب کرنے کے ثبوت ملے تو مقدمہ درج ہوگا۔ کراچی میں جیو کے دفتر پر مشتعل افراد کا حملہ، جیو کے دفتر میں گھس کر توڑ پھوڑ، عملے کو زد و کوب کیا، سیکیورٹی گارڈ سے بدسلوکی، حملہ آور دفتر کے باہر بیٹھ گئے۔ حملے میں مشتاق سرکی شامل، مشتاق سرکی پہلے بھی کئی کیسز میں گرفتار ہو چکا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کی جیو کے دفتر پر حملے کی مذمت، کہا صحافتی ادارے پر حملہ بزدلانہ فعل ہے، حکومت آزادی صحافت پر مکمل یقین رکھتی ہے۔ شہباز گل نے کہا امید ہے سندھ پولیس واقعے کا فوری نوٹس لے گی۔ الیکٹرانک میڈیا اینڈ نیوز ڈائریکٹرز ایسوسی ایشن کی بھی مذمت۔ دنیا کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے بھارتی وزیر اعظم سرگرم، مودی مقبوضہ وادی کا دورہ کریں گے۔ دورے کے خلاف سری نگر سمیت دیگر علاقوں میں پوسٹرز لگ گئے، حریت رہنماؤں کی مودی کے دورے پر ہڑتال کی اپیل۔ پاکستان میں کرونا مزید 38 افراد کی جان لے گیا، تعداد 12,601 ہو گئی، 1,329 نئے کیس رپورٹ، فعال کیس 24,446 ہو گئے۔ ہماری سمت درست اور نیت نیک ہے، عوام کسی کو ترقی کے سفر میں رخنہ نہیں ڈالنے دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کہتے ہیں 2 سال کے دوران لاہور میں 10 لاکھ سے زائد درخت لگائے، سابق حکمرانوں کی غلط ترجیحات سے آلودگی میں اضافہ ہوا۔ سیاحت کا فروغ، اسلام آباد میں سفاری ٹورسٹ ٹرین چل پڑی، ہر اتوار گولڑا سے اٹاخور تک جائے گی، ریل کا ٹکٹ 1000 روپے اور بچوں کے لیے 500 روپے ہوگا۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج مادری زبانوں کا دن منایا جا رہا ہے۔ مادری زبان شناخت کا ذریعہ ہے۔ دنیا میں بولی جانے والی 6,912 زبانوں میں سے 516 ختم ہو چکی۔ پاکستان میں بولی جانے والی زبانیں ہزاروں برس قدیم۔ جوش دیوانوں کا، PSL کے پروانوں کا، ہر لمحہ پر جوش۔ سب سے بڑے شو میں سابق گورنر محمد زبیر ہوں گے مہمان، کریں گے وسیم بادامی کے معصومانہ سوالات کا سامنا۔ راشد لطیف، تنویر احمد اور نجیب الحسنین کے ماہرانہ تجزیے اور تبصرے، شفاعت لگائیں گے کامیڈی کا تڑکا، احمد شاہ بھی دکھائیں گے رنگ۔
کورونا وبا کا سخت ترین دور بھی ARY کے پارٹنر ویژنری ریل اسٹیٹ کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ نہ بن سکا۔ ویژنری ریل اسٹیٹ دبئی اور داماک پارٹنرز ٹاپ 10 کمپنیز میں شامل۔ داماک پراپرٹیز کی جانب سے ویژنری ریل اسٹیٹ کو خصوصی ایوارڈ دیا گیا۔ ڈائریکٹر ARY اور پارٹنر ویژنری ریل اسٹیٹ یعقوب۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں ARY نیوز، میں ہوں عبید اللہ صدیق اور میں ہوں زارا انصاری۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل ہوگی ایک بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code and register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY Sahulat Wallet.